Good.
ईद के दिन की जोहर ज्यादा दूर आप जाने की जरूरत नहीं, ईद के दिन की जोहर और उसके बाद का फजर तो तुम्हें टोटल क्लियर कर देगा। वो अंदाजुल मुजरिमून एक फैसला परवरदिगार का हशर के मैदान में होगा, ए मुजरिमों अलग हो जाओ, उतना लंबा फैसला आप जाने की जरूरत नहीं, जोहर की नमाज फैसला कर देगी, ए मुजरिमों मस्जिद से दूर हो जाओ, तुम्हारा हमसे लेना कुछ नहीं, तुम आते थे और हम सहते थे, अब हम तुम्हें कहते हैं। और बहुत सारे मस्जिदों में लगाया जाता है तलाशो गुमशुदा, तलाशे कहां चले गए वो मुसल्ली। अब भी अगर पहला ये बटवा जो है ना यहाँ वहाँ इन सबको मालूम, आधे जने पहले रोजे पाए सपने, पहले रोजे पाए सपने, फिर तबा वही आज लैलतुल कदर लैलतुल कवर हो गया इन लोगों के लिए, बूंदी का कवर। जजाकल्ला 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 कोई कोई। और मैं आप लोगों से ये बात कह रहा हूँ, सुनो, अल्लाह सबको देख रहा है, कौन कितना छतरी और बल्ला मालूम नहीं मालूम, कौन कितना थका हुआ बल्ला मालूम नहीं मालूम, हमें लोग क्या सोच रहे हैं, अल्लाह ताला हमें रोककर गिड़गिड़ा कर दे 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 बस रहे बस, कितना बड़ा तो थका हुआ और मुझे मालूम नहीं, यो खादी हो ना अल्लाह वो हुआ खादी हो, मुझे थका रहा मुझे थका रहा। अल्लाह को वो बंदे की दुआ कबूल है, वो बंदे की तौबा कबूल है जो आज ये नियत करे, या अल्लाह आइंदा कभी तेरा गद्दार नहीं बनूंगा, करोगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। एक साल पहले लगे कि हजरत क्या हजरत हमारे तरह मिलता हो तो भी कुत्ते को हमारे सफा मार देना, भी किसे मार दी इनको मार दी उन्होंने कुत्ते से भी बदतर। क्यों मैं ये कह रहा, गुजरात के हालात जिस वक्त पेश आए उस वक्त में बजाते खुद हम लोग गुजरात का दौरा किए, गुजरात के दौरे में जिस जगह पर जलजला आया उस जगह पर तावन के लिए गए थे, हमने सोचा कि मैं मुसलमानों पर ऐसे हालात ऐसे हालात ऐसे हालात क्यों ऐसे हालात समझ में नहीं आ रहा था, तसब्बुत में थे, जोहर की नमाज पढ़ रहे थे मस्जिद में, पास में मुसलमान की दुकान और इतना जोर बजा रहा था, इतना जोर से बजा रहा था कि दिल तो यो चाहे कि नमाज तोड़े कान पे बजाए, तब समझा ये कमीनों के कमीनी हरकत की वजह से अल्लाह का अज़ाब आया उसको, चुके नहीं, जहां पर सदा देना लोग छोड़ देते हैं वहां पर माल पर आफत आते हैं, जहां नमाज पढ़ना लोग छोड़ देते हैं वहां जान पर आफत आते हैं, जहां पर रोजा वहां तबीयत पर आफत आती है, जहां पर लोग हज करना छोड़ देते हैं वहां जिंदगी पर आफत आती है, और आज आफतें इसीलिए आ रही हैं, हम लोगों ने जब जो करना था नहीं किया। अल्लाह झूठे हजरत मुफ्ती सईद का पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह एक मर्तबा करने लगे उलमा इकराम ने कहते हुए, आप लोगों ने क्या समझा, बाकी फितना है बातिल फितना है, फरमाया बातिल फितना अपनी जगह पर है ही, बातिल हमारे ईमान को ललकाने वाला सबब है, बातिल गीरत को ललकाने वाला रास्ता है, बातिल इल्म को बढ़ाने वाला तरीका है, बातिल जब तक नहीं रहेगा तुम लोग हद तक नहीं आओगे, तुम्हें हद तक पर आने के लिए अल्लाह बातिल को रोज बुला रहा है। इसी तरह आज बातिल हमारे सर पे सवार है, जालिम हमारे सर पे सवार है, हम लोगों को होशियार करने के लिए तो रहे 10 साल से झूठे खाले नहीं, अब भी तुम्हें लोग होशियार नहीं हुए और एक 5 साल झूठे खाते, होशियार होंगे नहीं होंगे बोलो भाई, और एक 5 साल के बाद होंगे, वोटा डालने के लिए तो वोटा डाले वो तो टांगा पटांग डालने को आज क्या चीज पकड़ना पाया पकड़ो आया बताओ, बोलो
विचार है जो सोशल वर्कर्स ही गाड़ियां ले जाकर आत्मा ले जाकर गली गली में खड़ा हो वोटिंग डालने के बाद والوں کا دل اللہ کا عرش
انشاءاللہ ہم تعلق پیدا کریں اور تعلق سنتوں سے پیدا کرو. کریں گے انشاءاللہ. دوسری چیز غور سے سنو میری بات, والہیبت فی قلوب الفجر, والہیبت فی قلوب الفجر, والہیبت فی قلوب الفجر. فاجروں کے دلوں میں اللہ روب بٹھا دیں گے, فاجروں کے دلوں میں اللہ ہیبت بٹھا دیں گے. فاجر تمہیں دیکھ کر تھر تھرانے لگیں گے. حضرت تھانوی قدس سرہ العزیز ایک ساتھی کے ساتھ بڑے افسر سے ملنے کے لیے گئے, اور جب ملنے کے لیے گئے تو وہ افسر بیٹھا ہوا ہے اپنے کرسی پر, وہ جناب جو رہبر تھے وہ پہلے پہنچ گئے. وہ پہلے نا کون آ رہے ہیں؟ جی ملا جی آئے ہیں ملنے کے لیے, بلائی گئے. تو حضرت اندر داخل تو کھڑا ہو گیا, کھڑا ہو کر ملا. تو یہ حیران پریشان کے افسر ہوئے, ایک نمبر کا فرعون, انہیں ریسیپٹ کرتا ہے, انہیں کیسا بکھڑ گا. خیر بات چیت ہو گئی, چلے گئے. حضرت باہر نکل کر آ گئے تو کہہ رہے حضرت آپ اس کو جانتے ہیں یا وہ آپ کو جانتا ہے؟ کہا نہیں. پھر آپ کو دیکھ کے کھڑا کیسے؟ کہا یہ سنت کی برکت ہے. کس کی برکت ہے بھائی؟ اب ہم لوگوں نے جو سنت ملتی ہے لوگوں, آج کا دن لے لے تو چاہے سال تو آخری دن ہوگا, عید سے پہلے تو آج کا دن لے لے تو چاہے سا ہم اپنا اپنا جائزہ لیو. آج ہم کے ہمارے اوپر کوئی سوال ہے بولے تو کیوں ہماری رتی برابر سے ڈر رہی کیئرلیس نہیں آئے چھوڑ پا. سب تو سب سے پہلی چیز سنت, اور دوسری چیز میں نے پہلے دن بتایا سود کھانا. کیا کھانا بھائی؟ ہر ایک جنے کے اندر ہمت پست ہو گئی, ہمت اس کے ڈکن حلال کو بار بار میں یاد دلاتے رہتا ہوں. ڈکن حلال میں توہین کرتے ہی مسلمانوں کا ولولا, مسلمانوں کا دبدبا, مسلمانوں کی حرکت, مسلمانوں کی حرکت اتنا کہ آج بھی وہ روک روک تاری ہے, آج بھی وہ روک باقی ہے. اور آج طرح طرح کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, لیکن ذرا برابر بھی ہمارے اندر حرکت بھی نہیں, حرکت بھی نہیں. وجہ اس کی کیا ہے؟ حرام کھا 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 کو ایمانچ بڑھ گیا. گاڑی حرام کی, گھر حرام کا, نوکری حرام کی, کمائی حرام کے, اور بعض لوگوں کو انٹرسٹ کھانے میں بڑا انٹرسٹ. تشکیل کرتے سو کئی کو بات چھپ گئی, ہاں وہاں پیسہ ڈالتے ہیں, لے لے جاؤ کو بینک میں ڈال دو. مہینے کو 3000 روپے مہینے کو 10 لاکھ دیتا, 30,000 ہم بھی حرام کھائیں گے, بچوں کو حرام کھلائیں گے, آرام سے جیئیں گے. پھر حرام کھوڑیں گے جماعت دن بہ دن بڑھنے جائے. کیسا معلوم ہوا ہوگا کہ بلوا افسوس کرو نا, کیا کیا حرکت کرتی وہ سو پیدا موجود ہے. گاڑی بھی حرام کی, جس کی وجہ سے دین کی بات سن کر سہنے کا بھی ہمارے اندر دم نہیں. دینداروں کی صحبت, المومن فی المسجد, المومن فی المسجد کسمج فی الماء, المنافق فی المسجد کالطائر فی القفص. کہنے والے نے کیا بہترین کہا, مومن مسجد میں ایسا رہے گا جیسے مچھلی پانی میں رہتی ہے سکون کے ساتھ, منافق مسجد میں ایسا رہے گا جیسے پرندہ پنجرے میں ہوتا ہے. بس مسجد کو آتے ہی بھاگنے کی عادت تھی. اس کے بعد دوستو اللہ کے واسطے آج قرآن پاک ختم ہوا بھائی, دعا بھی انشاءاللہ قبول ہوگی نہیں ہوگی؟ انشاءاللہ دعا بھی قبول ہوگی, اور ماشاءاللہ بہت سارے خیر آج وجود میں آئے ہیں, اور اللہ تعالی زبردست دن میں ہم سب کو. حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا گیا آپ کی کیا رائے ہے شبِ قدر کب ہو سکتی ہے؟ تو ایک مرتبہ ایسا علمی مذاکرے چلتے تھے, جیسا ماشاءاللہ ڈپلوما کورس کون کون داخلہ لیں گے, نیکسٹ ڈپلوما کون کون داخلہ لیں گے. آدھا ہاتھ اٹھائے گا تو 20 دن میں بھاگ چل پورا ہاتھ اٹھائے گا 40 دن پورا پڑھ دوں, اور
तरक्की करते इंशाल्लाह मौलाना तकरीबन 400 आता भी नीचे ऊपर के सब को ठीक है आता 400 वो 400 आता है कि इंशाल्लाह मुश्किल करें ठीक है भाई इंशाल्लाह ये जो डिप्लोमा कोर्स जो हमने इरादा किया क्यों मैं ये क्यों जो फराइज है वो सिखाने के लिए क्या सिखाने के लिए बोलो भाई फराइज फर्ज फर्ज सिखाने के लिए फौरन से बोलूंगा फला साहब एमबीए को बदलने हो चाहता हूं कितनी तकलीफ से पड़े बेचारे कोई तकलीफ आए क्या भाई
माशाल्लाह अल्लाह ने इंतजाम किया है, इसलिए मैं सब साथियों से गुजारिश करता हूँ नीयत करो इंशाल्लाह हम सब पढ़ेंगे पढ़ेंगे भी इंशाल्लाह, और हराम खाने से बचेंगे इंशाल्लाह बचेंगे भाई। धीरे धीरे हो गया था पास तीस पास, अब तौबा करो जरा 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 इंशाल्लाह उन हराम से बाज आओ। तीसरी चीज जितने यहाँ बैठे हैं नीयत करो इंशाल्लाह हम शेर बनेंगे। क्या बनेंगे हम क्या बनेंगे शेर बने हम क्या बनेंगे बहु इंशाल्लाह इंशाअल्लाह उसके वजाहत भी करता। क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे शेर भी नहीं बनेंगे बोलो बोलो को बोलो शेर भी नहीं बनेंगे कहो इंशाअल्लाह। क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे शेर नहीं पक्की बात इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। नहीं हजरत मैं हमेशा शेरनी के साथ ही चलता रहूं मेरा भी दिली तमन्ना मंसू शुदम तू मंसूदी मंतन शुदम तू जानसूदी ताकस नगोयत पादजी मंदी करम तू दी करी जी सुनो जी मैं तुम्हारे से बहुत मोहब्बत करता हूँ जी। तो क्या करना तो मैं वैसे इनके वैसा आज में रहना चाहता हूँ पर उन्हें रह जाएगी जी कोई हर्ज नहीं शेरनी के साथ में भी शेर वो छोड़ो नीयत करो ये कोई मामूली बात नहीं कर रहा हूं। कब्र में तीन सवाल में तीसरा सवाल क्या है अरे भाई मन रब को मादीनो सरकार दो आलम तक तमाम पर्दे हटाए जाएंगे और पर्दे हटाकर सरकार का चेहरे अनवर दिखाकर पूछा जाएगा बता ये चेहरे अनवर किसका है। हजरत शेख उल हदीस ज़करिया साहब खान के अनुवादे दाढ़ी की शरई हैसियत किताब में हजरत ने वाकया नकल फरमाते हुए कहा हजरत के पास यमन से कासिद आए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है कासिद उसके चेहरे पर अल्लाह अंबिया की सुन्नत नहीं थी वो आए बात करना चाहे इधर से सलाम दिया अल्लाह के रसूल ने चेहरा फेर लिया इधर से सलाम किया अल्लाह के रसूल ने चेहरा फेर लिया इधर से सलाम किया अल्लाह सहाबी आए कहने लगे हुजूर कासिद आया हुआ है कहा मैं उसका चेहरा देखना पसंद नहीं करता। क्या बातें पूछो क्या बातें पूछो। हजरत के वाकया नकल फरमा कर कहते हैं हजरत शाह वसीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैहि से किसी ने पूछा हजरत तमाम लोग जाते हैं रोज अकदस पर और सरकार पर सलाम पढ़ते हैं यहां भी बहुत से बड़ा मजमा होगा जो रोजे अकदस पर अल्हम्दुलिल्लाह हाजिरी दिया हुआ है ना भाई कौन कौन माशाल्लाह रोजे अकदस पर हाजिरी दिए हैं अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के दरबार पर सलाम करने का आपको सआदत मिली है शाह से पूछा गया सब लोग आते हैं सलाम करते हैं क्या सरकार खुद सरकार से खाक में हजरत शाह साहब ने पूछा क्या आप सरकार सबका जवाब सबका जवाब देते हैं। हुजूर ने एक ही जुमला कहा जो मेरी जिंदगी की तरह जिंदगी गुजार कर आए उसका सलाम लेता हूं जो मेरी जिंदगी के खिलाफ जिंदगी गुजार कर आए अपना चेहरा फेर लेता हूं। खुश हो गया मैं मदीना गया था मदीना गया था मदीना गया था मदीना जाकर पुदीना से लगाया क्या आप सलाम का जवाब देना मिला नहीं। रोजे अकदस पर हाजिरी से पहले उलमा क्या कहते हैं सबसे पहले रज़ितु बिल्लाहि रब्बन वो भी इस्लाम दीनन वो भी मोहम्मदिन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ो ईमान की तजदीद करते हुए जाओ अल कहत करो इस बात का ए अल्लाह मैंने तुझे रब माना किसी के सामने मैं सर नहीं झुकाऊंगा सर झुकेगा तो तेरे सामने हाथ फैलेगा तो तेरे सामने तू मेरा पालनहार है कायनात का कोई भी पालनहार नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी के
کے نقش قدم پر چلوں گا تو کس کے نقش قدم پر؟ کس کے نقش قدم پر؟ کس کے نقش قدم پر؟ زور سے بولو حضرت پاک سے کس کے نقش قدم پر؟ حضور کے نقش قدم پر کہو انشاءاللہ. حضور کو حضور کیوں کہتے ہیں؟ حضور کی خدمت میں سب حاضر, جتنے لوگ حاضر ہو رہے ہیں حاضر ہونے کی جگہ کو حضور کہا جاتا ہے, اور سب لوگوں نے جا کر حاضری دی اور الحمدللہ اس جگہ کو حضور کہا جاتا ہے. حضور کی خدمت میں ہم نے حاضری دی ہے تو کہو انشاءاللہ انشاءاللہ روزانہ وہی دعا یہاں بھی پڑھتے ہیں صبح بھی شام بھی رضی اللہ بلا ربن پڑھ کر تیرے ایمان کو تازہ کر لیا کر, تاکہ تو اگر صرف اور صرف یہ عزم کر لیا میرا اللہ ایک ہے, دین ہے تو اسلام ہے, اور انشاءاللہ طریقہ ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اس کے علاوہ کسی کا طریقہ نہیں ہے. ہر کام میں میں حضور کا طریقہ دیکھوں گا انشاءاللہ. میرے عزیز بھائیو, اللہ کی مدد ما خواہش بھی یہی. مولانا انشاءاللہ دعا کریں گے ہم سب آمین. ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ.